सिंध हुकूमत का किसान कार्ड शुरू करने का फैसला। 12 एकड़ जमीन पर खुद काश्त करने वालों को कार्ड मिलेंगे। गंदम खरीदारी में भी किसान कार्ड वालों को तरजीह दी जाएगी। सिंध काबीना ने मंजूरी दे दी। पीपल्स बस सर्विस में नई बसें भी शामिल की जाएंगी। पीपल्स बस सर्विस के लिए 52 करोड़ 10 लाख रुपए के अखराजात की मंजूरी। वजीर ट्रांसपोर्ट ने ब्रीफिंग देते हुए कहा, बसें खरीदने और चलाने के लिए NRTC से कॉन्ट्रैक्ट किया। इस वक्त 230 बसें चल रही हैं, मजीद 40 बसें भी खरीदी जाएंगी। JS एकेडमी के लिए 5.27 मिलियन रुपए ग्रांट की भी मंजूरी। अरबों रुपए का ऑरेंज लाइन मंसूबा नाकाम हो गया। मुख्तसर तरीन रूट की वजह से अवाम को सफरी सहूलियात ना मिल सकी। सिर्फ 4.25 किलोमीटर के रूट पर अरबों रुपए फूंक दिए गए। अवाम सफर करने से गुरेजा। 10 बसें ग्राउंड कर दी गई। मंसूबे को ग्रीन लाइन से ना जोड़ना नाकामी की बड़ी वजह करार। हुकाम के मुताबिक ऑरेंज और ग्रीन लाइन रूट पर सैकड़ों रिक्शे चलते हैं। दोनों लाइन को यकजा करने के मंसूबे पर जल्द काम शुरू हो जाएगा। इंटरनेट और एक्स की बंदिश पर सेक्रेटरी दाखिला के जवाब जमा न कराने पर अदालत बरहम। 17 अप्रैल तक जवाब जमा न कराया तो सेक्रेटरी दाखिला खुद पेश हो। सिंध हाई कोर्ट का हुक्म। सरकारी वकील ने जवाब जमा कराने के लिए मोहलत मांग ली। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, 4 लाइनें तो लिखनी है, PTA की कहानियों का तो हमें पता है। अदालत ने बिला जवाब सोशल मीडिया की बंदिश पर हुक्म इम्तना में तौसीह कर दी। पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। स्टाफ लेवल माहिदा तय पा गया। 1 अरब 10 करोड़ डॉलर जारी होने की राह हमवार। IMF एग्जेक्टिव बोर्ड कर्ज की मंजूरी देगा। IMF की पाकिस्तान के मौशी इक़दामात की तारीफ। इलामिया के मुताबिक पाकिस्तान की मौशी और माली हालत बेहतर हुई। MD स्टॉक एक्सचेंज फराह खान का कहना था, IMF से मुज़ाकरात कामयाब होने से सरमायाकारों को एतमाद मिला। और बीच में ज़ाहिर इलेक्शंस आए, फिर नई गवर्नमेंट की फॉर्मेशन हुई, तो थोड़ा सा किसी भी मार्केट में वो पॉज आ जाता है। रमज़ान में मुनाफाखोरों की चांदी। महंगाई ने अवाम को चकरा कर रख दिया। इंतजामिया सरकारी निर्खों पर अमल दरामद कराने में नाकाम। सब्जियां और फल खरीदना भी ख्वाब बनने लगा। आलू सरकारी कीमत से 28 रुपए महंगा होकर 80 रुपए किलो हो गया। प्याज 207 के बजाय 240 रुपए किलो में दस्तयाब। लीमू 220 के बजाय 480 रुपए किलो में फरोख्त होने लगे। भिंडी भी सरकारी कीमत से 117 रुपए किलो महंगी हो गई। सेब, केले, कीनू, स्ट्रॉबेरी, खरबूजे की महंगे दामों फरोख्त जारी। शहर भर में गिरां फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां। जिले इंतजामिया की 411 मकामात पर चेकिंग। 120 दुकानदारों को 12 लाख रुपए से दायर जुर्माना। महंगे फल फरोख्त करने वालों की भी शामत। 48 दुकानदारों को 5,25,000 से दायर जुर्माना। 1 दुकान सील, 2 दुकानदारों को जेल भेजा गया। असिस्टेंट कमिश्नर लियाकताबाद नदीम औरंगजेब के छापे। मुतअद्दिद दुकानदारों को जुर्माने, 1 गिरफ्तार। होम अप्लायंसेस बनाने वाली कंपनियों की मनमानियां। कीमतें कम करने से इनकार। डॉलर 300 पर पहुंचने के बाद फ्रिज की कीमतें बढ़ी थीं, लेकिन डॉलर सस्ता होने पर कीमतें कम नहीं की। 8 क्यूबिक फ्रिज 15,000 रुपए महंगा होकर 60,000 पर आ गया। 12 क्यूबिक फ्रिज 20,000 में इजाफे से 80,000 का हो गया। ताजिर कहते हैं कि कीमतें कम ना होने से फरोख्त मुतासिर हुई। कंपनियां कीमतें कम करेंगी तो खरीदार मुतवज्जे होगा। डाउ यूनिवर्सिटी का रैबिट वैक्सीन बनाने का दावा बेबुनियाद निकला। CEO डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ लाइफ साइंसेज डॉक्टर अजहर का कहना है, एंटी रैबिट वैक्सीन चीन से मंगवाकर यहां से पैक करके सिंध भर में फराहम की जाएगी। डाउ यूनिवर्सिटी की वैक्सीन तैयारी के मराहिल में है। वैक्सीन के ट्रायल अगस्त से शुरू किए जाएंगे। रैबिट वैक्सीन 2012 में भी तैयार कर चुके थे, लेकिन रैब ने रजिस्ट्रेशन नहीं दी थी। कोशिश है सांप और कुत्ते के काटने की वैक्सीन कम कीमत में आवाम को फराहम करें। कसीरुल मंजिला इमारत के खिलाफ दरख्वास्त दायर करने वाले शहरी के गिर्द घेरा तंग। दरख्वास्त गुजार SPCA के शिकंजे में आ गया। सिंध हाई कोर्ट ने घर का नक्शा मालूम करने का हुक्म दे दिया। अलॉटीज को भी नोटिस जारी। लियारी नयाबाद ब्लॉक 1 में कितने का फ्लैट है? जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर का इस्तफसार। एक फ्लैट 20 लाख तक का होगा। दरख्वास्त गुजार का जवाब,
کسی غریب نے 20 لاکھ کا گھر لیا تو اس کو توڑوانے چلے آئے، عدالتی ریمارکس۔ شہر بھر میں مارکیٹوں میں تجاوزات کی بھرمار، چھوٹی بڑی مارکیٹوں میں ٹھیلے پتھاروں کی تعداد میں مسلسل اضافہ۔ ضلع جنوبی میں صدر، بوری بازار، کلفٹن، رنچھوڑ لین میں جگہ جگہ تجاوزات، وسطی میں مینا بازار، لیاقت آباد، حیدری مارکیٹ میں شہریوں کو گزرنے میں مشکلات۔ سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ عمران راجپوت بولے، روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں کر رہے ہیں، پولیس کو بھی اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے۔ 150 قریب مارکیٹس ہیں، شہر بہت بڑا ہے۔ اچھا، ہمارے ڈیلی آپریشن چل رہے ہوتے ہیں، اس کے لیے ہم پولیس سے بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ اس سلسلے میں ہماری ہیلپ کریں، کیونکہ اگر ان کو دوبارہ نہ آنے دیا جائے تو یہ تجاوزات کا مسئلہ کافی حد تک ٹھیک ہو سکتا ہے۔ ڈاکٹر نے ٹانگ کاٹ دی، بیٹا لاپتہ ہے، بہو گھر چھوڑ گئی، بچوں کی کفالت مجھے کرنا پڑتی ہے۔ بزرگ خاتون کی عدالت میں آہو بکا۔ سندھ ہائی کورٹ کا خاتون کی حالت زار پر اظہار تشویش۔ آپ کی ماں کی عمر کی خاتون ہیں، کچھ تو خیال کریں۔ جسٹس نعمت اللہ کے ریمارکس، آئی جی سمیت دیگر حکام کو خطوط لکھ دیے۔ سی ٹی ڈی کا جواب، عدالت نے چیف سیکرٹری سے پیش رفت رپورٹ طلب کر دی۔ شہر قائد کا موسم تبدیل، گرمی کی شدت میں کمی، درجہ حرارت 36 ڈگری تک جانے کی توقع۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کہتے ہیں کل سے ملک میں مغربی سسٹم داخل ہوگا، سمندری ہوائیں بحال ہونے کی توقع۔ فضائی آلودگی میں بھی کمی ریکارڈ، کراچی دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں 20ویں نمبر پر پہنچ گیا۔ طبی ماہرین کی احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ سحر و افطار میں گیس بحران شدت اختیار کر گیا، چولہے ٹھنڈے پڑ گئے۔ لائنز ایریا، رام سوامی، اورنگی ٹاؤن میں لوڈ شیڈنگ۔ تورنگی، ملیر اور میمن گوٹ کے مکین بھی خوار۔ اورنگی ٹاؤن الہی کالونی کے مکین بھی گیس نہ ملنے سے پریشان۔ شہری لکڑیوں اور ایل پی جی کے استعمال پر مجبور، گیس کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ باپ کے قاتل، 2 بیٹوں کی عمر قید کی سزا 12 سال میں تبدیل۔ سندھ ہائی کورٹ نے عمر قید کی سزا کے خلاف ملزمان کی اپیل پر فیصلہ سنا دیا۔ وکیل ملزم نے موقف اختیار کیا، مقتول رشتہ دار خواتین کو ہراساں کرتا۔ واقعے کے روز ملزمان اپنی بہن کو بچانے گئے تھے۔ سیشن جج غربی نے ملزمان کو عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ گلشن اقبال میں 6 سالہ بچے کے مین ہال میں گرنے کا کیس، 10 ماہ بعد مقدمہ ہونے پر واٹر کارپوریشن حکام عدالت میں پیش۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج عدالت شرقی نے ملزمان کی عبوری ضمانت منظور کر لی۔ عدالت کا ملزمان کو 5 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کار متحرک رہے، کاروبار کا مثبت اختتام۔ انڈیکس 229 پوائنٹس اضافے سے 65,771 پوائنٹس پر بند ہوا۔ ڈالر کی قدر میں بھی کمی کا سلسلہ جاری، انٹر بینک میں ڈالر 14 پیسے سستا ہو کر 278 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ ملک کی معیشت کے لیے اچھی خبر، فروری 2023 کے مقابلے میں فروری 24 میں آئی ٹی سیکٹر کی برآمدات میں 32% نمایاں اضافہ۔ برآمدات 25 کروڑ 70 لاکھ ڈالر پر پہنچ گئیں۔ رواں مالی سال کے 8 ماہ میں برآمدات 15% اضافے سے 1 ارب 98 کروڑ ڈالر رہیں۔ رپورٹ کے مطابق خدمات کی برآمدات میں ٹیکنالوجی سیکٹر کا حصہ 41% ہو چکا ہے۔ رمضان مہربان، سال سرحدی پروگرام کی میزبان، اہل بیت اور صحابہ کرام کے موضوع پر علامہ سید شبیر، مفتی ابو محمد اور عائشہ بلال کی فکر انگیز گفتگو۔ ماہر امراض قلب ڈاکٹر فواد کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ شیف ثروت سعید نے بھی مزیدار ڈش تیار کی۔ نعتیہ مقابلے میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماحول کو پرنور کر دیا۔ آپ کے حالات کیسے ہیں؟ مستقبل میں کیا ہونے والا ہے؟ ستاروں کی دنیا، ستاروں کی کہکشاں۔ دنیا بھر میں آج علم نجومی کا عالمی دن۔ علم نجومی سے دلچسپی رکھنے اور مخالفت کرنے والے یہ نہیں جانتے کہ اس علم کی حقیقت کیا ہے۔ ماہر علم نجوم علی محمد نے علم فلکیات اور علم نجوم میں نمایاں فرق بتا دیا۔ بولے رواں سال میں پاکستان کا معاشی اور سیاسی استحکام ممکن نہیں۔